अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, बड़े दिनों बाद आपसे मुखातिब हूँ इस उम्मीद के साथ कि आप खैरियत से होंगे। और यकीनन जो भी यकीनी की सूरत हाल है, जो बदअमनी है, जो बैड गवर्नेंस के शाखसाने हैं, जो उसके नतायज हैं, जो महादाराई है, उससे मेरी तरह आप भी परेशान होते रहे होंगे। मगर बात वही है कि हमारी तरजीहात वाजह नहीं है। अमलन रियासती इदारे, खा वो अस्करी हो, खा वो सियासी हो, खा वो इंतज़ामी हो, सब न सिर्फ ये कि शदीद किस्म की तनकीद की लपेट में है, बल्कि अवाम की जानिब से उन पर एतमाद का इजहार भी नहीं किया जा रहा। आपने देखा भी, जिस तरह हम पहले भी बात करते रहे थे कि जो लहर उठी है शिदत पसंदी की या हमलों की शक्ल में, अफ़गानिस्तान से TTP की जो हमले जारी हैं, हमने कहा भी था, बार बार इसकी निशानदेही भी की थी कि अब के बार इन हमलों का सिलसिला सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा, एक्सपार्टा या पेशावर तक महदूद नहीं रहेगा। फिर आपने देखा भी कि इस्लामाबाद में 2-3 अटैक्स किए गए, उसके बाद बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाक़ों में अटैक्स किए गए। मगर पेशावर हमले की बाज़गश्त और उसकी फरियाद और उसकी जो दर्द भरी कहानी है, वो अभी ख़त्म नहीं हुई थी कि TTP ने कराची में ऐन उसी तरह का एक हमला किया जिस तरह पेशावर में कराया गया था। अगरचे TTP का कहना है, जो उसकी मरकज़ी क़ियादत है मुफ्ती नूर वली साहब मसूद की सरबराही में, कि पेशावर वाले अटैक के साथ उनका ताल्लुक़ नहीं था। मगर जो हमारे इदारे हैं या चंद जो स्टेटमेंट्स आई थी, उससे लग तो यही रहा है कि TTP ही के अंदर एक शिदत पसंद ग्रुप ने शायद पेशावर का हमला किया था। बहरहाल कराची के हमले की ज़िम्मेदारी कबूल की गई है। वही बयानात हैं, मज़म्मती बयानात है, दहशतगर्दी के साथ लड़ेंगे, ये तक़सीम हो गए हैं, ये इख्तिलाफ़ात के शिकार है, इनकी कमर टूट गई है। मगर लग तो नहीं रहा कि उनकी कमर टूट गई है या उनकी सलाहियत कम हो गई है। असबाब व अवामिल जो भी हो, तल्ख़ हकीकत ये है कि TTP मज़ीद मज़बूत हो गई है अगर हम गुज़श्ता 1 साल के हमलों और उनके मक़ामात के बारे में एक गैर जानिबदाराना तज्ज़िया करें और तबसरा करें। महज रस्मी बयानात है, TTP की सबबंदी हो भी चुकी है, हिकमत अमली वाज़िह भी है, नई तंज़ीम साज़ी भी हो गई है, उनके अहदाफ भी बड़े वाज़ेह हैं। अब के बार वही वाली बात है कि फ़ोर्सेस को निशाना बना रही है। पहले पुलिस फ़ोर्स को निशाना बना रही थी, अब ख़ुदकश हमलों समेत मुख्तलिफ जो अटैक्स हुए हैं, उसमें फ़ौज को भी निशाना बनाया गया है। आपने देखा भी कि ISI को भी निशाना बनाया गया था, उनके बहुत बड़े अफसर को उनके साथ इस समेत मारा गया था पंजाब के एक शहर में। अब इस तमाम सूरत हाल में हमारा लाएअमल क्या है? कुछ भी नहीं है। बज़ाहिर एक हादसे के बाद दूसरे हादसे के दरमियान एक वक़्फ़ा होता है, और उस वक़्फ़े के दौरान TTP या उनकी जो इत्तेहादी है, वो प्लानिंग करती है और हम दूसरे सानहे का या दूसरे वाक़ये का इंतज़ार कर रहे हैं। अगरचे जो सिक्योरिटी फ़ोर्सेस है, उनके ऑपरेशन, काउंटर ऑपरेशन जारी है। कहा यह जा रहा है, जो डिटेल्स उनकी जानिब से सामने आ रही है, उसके मुताबिक 1 जनवरी से लेकर अब तक के अरसे में दर्जनों जो टारगेटेड ऑपरेशन है, उनके अलावा 14 बड़ी कार्रवाइयाँ की गई है, और हुकाम के मुताबिक इन कार्रवाइयों के नतीजे में TTP और दूसरी कलादन तंजीमों के 77 जो एहलकार है, मतलूब अफराद थे, या इनको हम जंगजू कह सकते हैं, हमलावर है, उनको निशाना बनाया गया है। मतलब 77 लोगों को मारा गया है, 34 को गिरफ्तार किया गया है। और इन 14 कार्रवाइयों के बारे में, जो कि 14 मुख्तलिफ मकामात में खैबर पख्तूनख्वा में की गई है, उसमें कहा जा रहा है कि 9 सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग जान बहक हो गए हैं और 6 ज़ख्मी हो गए हैं। मगर दूसरी जानिब जो डेटा अवेलेबल है, उसके मुताबिक सिर्फ जनवरी 2023 में खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाक़ों में 62 हमले कराए गए हैं। बहुत बड़ी तादाद है। इसका मतलब यह है कि जो जनवरी 2022 के बाद दिसंबर 2022 तक जो एक लहर चली थी, उसमें मज़ीद इजाफा हो गया है, कमी वाक़या नहीं हुई है। एक और रिपोर्ट के मुताबिक 2023 के दौरान पुलिस के 113 नौजवानों को मारा गया है, शहीद किया गया है। ये सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा की बात है, और 179 180 के करीब ज़ख्मी किए गए हैं।
اب اگر ان فگرز کا ہم اندازہ لگائے، ان ڈیٹا کا، تو لگ تو یہ رہا ہے کہ جو ہمارے دعوے ہیں وہ غلط ہے، مگر جو ٹی ٹی پی کے حملے ہیں وہ حقیقت ہے۔ اور جس طریقے سے ٹی ٹی پی مختلف علاقوں میں کا رویہ کرتے ہوئے کراچی تک پہنچی ہے، اور جس طریقے سے جو حملہ آور تھے وہ ایک ریڈ زون میں، ہائی الرٹ زون میں پہنچ گئے ہیں، 6 گھنٹے تک جس طریقے سے انہوں نے کمانڈو سمیت ہماری فورسز کو انگیج رکھا۔ بہت زیادہ نقصان فورسز کا اس لیے نہیں ہوا کہ جو رپورٹس آ رہی ان کے مطابق جو 3-4 گرینیڈ تھے ان کے پاس، وہ قابل استعمال نہیں تھے۔ ان لوگوں نے استعمال کرنے کی کوشش کی مگر بات نہیں بنی، مگر پھر بھی جتنی ان کی تعداد بنتی ہے اتنی ہی لوگوں کو وہ مار کر اپنا مشن مکمل کر گئی۔ جو پیغام گیا ہے وہ خطرناک ہے کہ اگر ہم پشاور میں ایک ریڈ زون میں اس طرح کی کارروائی کر سکتے ہیں تو کراچی میں بھی کر سکتے ہیں، کوئٹہ میں بھی کر سکتے ہیں۔ کوئٹہ آپ کو پتہ بھی ہے کہ ڈیلی بیسس پر وہاں پر بھی کارروائیاں ہوتی رہتی ہے۔ اس تمام صورتحال میں ایک سوال جو ہے نا وہ بنتا ہے، وہ یہ ہے کہ ابھی تک فیڈرل گورنمنٹ اور نئے نگران گورنمنٹ کے درمیان وہ انڈرسٹینڈنگ، وہ میکانزم نہیں بنی جس کے نتیجے میں کہا جائے کہ شاید کہ اب کے بار صف بندی ٹھیک ہے، اور فیڈرل گورنمنٹ یا شہباز شریف یا مسلم لیگ نون جو کہ میجر پارٹی ہے، ان کی سنجیدگی کا اندازہ آپ اس سے لگائیں کہ پشاور حملے کے بعد جو اپیکس کمیٹی کا اجلاس ہوا تھا اس میں اعلان کیا گیا تھا شہباز شریف کی جانب سے اور دوسری لیڈروں اور وزیروں کی جانب سے کہ فلاں تاریخ کو اسلام آباد میں آل پارٹی کانفرنس ہوگی۔ اس کے بعد ایک دن ڈیلے کیا گیا، اور اس کے بعد پتہ نہیں چلا کہ اے پی سی کہاں چلے گئی اور وفاقی حکومت کہاں پر چلی گئی۔ جس طریقے سے یہاں پر خیبر پختونخوا میں پولیس کی سیاسی بنیادوں پر، پسند ناپسند کی بنیاد پر اس حالت جنگ میں ٹرانسفر کیے گئے، تعیناتیاں کی گئی، ترقیاں دی گئی، اور جس طریقے سے ایک مشکوک یا کمزور کیریئر کے بندے کو، افسر کو آئی جی بنایا گیا، اس سے آپ نام و نہاد نگران صوبائی حکومت کے ترجیحات کا بھی اندازہ لگا سکتے ہیں۔ ایک اور بات جو کہ بہت ضروری ہے، اس پر بات کرنا بہت لازمی ہے، وہ یہ ہے کہ پشاور سمیت خیبر پختونخوا کے مختلف شہروں میں جو سیکیورٹی کے نام پر ناکہ بندیاں کی گئی ہے اور جس طریقے سے لوگوں کو پریشان کیا جا رہا ہے، آپ کہاں سے آ رہے ہو، آپ کہاں جا رہے ہو، شناختی کارڈ دکھائیے، کون ہو، کیوں جا رہے ہو، اور پورے شہر کو ایک ناکہ بند قسم کی صورتحال سے دوچار کیا گیا ہے۔ اس سے مجھے نہیں لگ رہا، کسی کو بھی نہیں لگ رہا، کوئی بھی اس سے متفق نہیں ہے کہ اگر حملہ آور آتے ہیں تو اس طرح ان ہی روٹس پر جہاں پر فوجی کھڑے ہیں، عام لوگوں کو تنگ کر رہے ہیں، ان کی تلاشی لے رہے ہیں اور ٹریفک کے نظام کو درہم برہم کر چکے ہیں، وہ حملہ آور ان ہی راستوں سے آئیں گے۔ اور یہ بھی بتانا ضروری ہے یا سوال پوچھنا ضروری ہے کہ ہمیں بتایا جائے کہ ابھی تک کتنے لوگوں کو ان چیک پوسٹوں کے ذریعے روکا گیا ہے۔ خدا کرے کہ ہمارے اداروں کو، ہمارے حکمرانوں کو اور ہمارے سیاستدانوں کو جو جاری صورتحال ہے، جو تشویشناک صورتحال ہے، اس کا ادراک ہو۔ اللہ حافظ۔